अस्सलाम वालेकुम। आप सबको नेहा हसन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में खुश आमदीद। इंशाल्लाह आप सब अपने घरों में खैरियत से होंगे और खुशबाश होंगे। आज मैं आपके सामने एक अहम टॉपिक आपके लिए लेके आई हूँ, जो कि आप सोचते हैं कि वेट किसी तौर पर भी कम नहीं हो रहा है आपका। आपने हर रेमेडीज़ आजमा ली, हर ड्रिंक ले लिया, लेकिन वो किसी तौर पर भी कम नहीं हो रहा। और वेट कम करने की आप कोशिश हर वक्त करते हैं कि कभी आप अपना खाना छोड़ देते हैं और कभी आप कहते हैं कि हमने इतनी कैलोरीज़ जो सी हैं वो गेन नहीं करनी, हमने चिकनाई वाली खाने जो से हैं वो छोड़ देने हैं, लेकिन आपका वेट टस से मस नहीं हो रहा, बल्कि वो बढ़ता जा रहा है या उतने का उतना ही है। और आपने सारे डाइट प्लान्स को भी फॉलो कर लिया है, लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा है। इसकी एक मेन चीज़ यही है कि आपने इसकी रूट कॉज की तरफ जाना है। हमने देखना है कि इसकी क्या ऐसी वजह है जिसकी वजह से वेट दिन ब दिन जो सा है वो बढ़ता ही जा रहा है और इसमें कतई कोई कमी वाक़या नहीं हो रही है। आपने देखा होगा कि यूनिवर्सिटी और कॉलेज गर्ल्स की ये हार्मोनल अनबैलेंस का शिकार हो जाती हैं, जिसकी वजह से उनमें पिंपल्स और नींद की कमी वो उस बीमारी में आ जाती हैं कि नींद बिल्कुल नहीं आती है और हमेशा थका थका सा जिस्म महसूस होता है और ऐसा महसूस होता है जैसे वीकनेस हो और सही तौर पे अपने काम बिल्कुल एक्टिवली अंजाम नहीं दे पाती हैं। और ये थायराइड की वजह से भी हो सकते हैं ये मसाइल और हार्मोनल अनबैलेंस की वजह से भी हो सकते हैं। और थायराइड का अगर आपको मसला है तो इसका भी आपने प्रॉपर चेकअप भी करवाना है। और इन दोनों मसाइल के अलावा एक तीसरा मसला भी है जिसकी तरफ बाद में मैं निशानदही करूँगी। और पहले मैं आपको बताऊँगी कि हार्मोनल अनबैलेंस की क्या क्या वजूहात हो सकती हैं। हम ऐसा डाइट में क्या चीज़ इस्तेमाल करते हैं जिसकी वजह से हमारा हार्मोनल अनबैलेंस का मसला दिन ब दिन बढ़ता जाता है और वेट भी गेन होता जाता है। और देखा होगा कि आजकल तकरीबन काफ़ी लोगों के ख़वातीन का ये मसला है कि काफ़ी वेट बढ़ रहा है और बाहर के हम जंक फूड यूज़ करते हैं बहुत ज़्यादा, बर्गर वगैरह पॉपकॉर्न्स वगैरह भी यूज़ करते हैं और बाज़ार के खाने, बेकरी के आइटम्स और ज़्यादातर जंक फूड, पेप्सी, कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह हम यूज़ करते हैं सोडा वाटर की वजह से। इसकी वजह से हार्मोन्स जो से हैं बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब होते हैं। और आपने क्या करना है कि बेकरी की चीज़ें जो सी हैं बिल्कुल खाना या तो छोड़ दें या बहुत ज़्यादा कम कर दें। और बाज़ार के जो से बर्गर वगैरह और हम दूसरे जो फूड खाते हैं और पॉपकॉर्न जो आप मज़े से माइक्रो में बना रहे होते हैं और वो भी हार्मोनल अनबैलेंस का सबब बनते हैं और बहुत ज़्यादा आपको डिस्टर्ब करते हैं। इसके अलावा आप दूध जो रोज़मर्रा में इस्तेमाल कर रहे होते हैं वो ऐसे जानवरों का होता है जिन्हें हार्मोनल इंजेक्शन लगे हुए होते हैं और उनका गोश्त खाना भी फिर सेहत के लिए बहुत ज़्यादा मुज़िर हो जाता है, वो सेहत बख्श बिल्कुल भी नहीं होता है। इसकी बजाय आपने क्या करना है कि ना ही ये डब्बे वाले खाने हैं। बच्चे जो स्कूल गोइंग हैं वो ज़्यादातर लॉलीपॉप्स, टॉफ़ीज़ वगैरह कलरफुल ये खा रहे होते हैं। ये फूड कलर ये किस चीज़ का बायस बनते हैं, ये सब हार्मोनल अनबैलेंस डिस्टर्बेंस का बायस बन रहे होते हैं। और ये आर्टिफिशियल जितने भी हम फ्लेवर्स वगैरह यूज़ करते हैं, वनीला का, चॉकलेट का, मुख्तलिफ आइसक्रीम्स में, मुख्तलिफ फूड आइटम्स में, केक्स में,
پیسٹریز میں اور ٹافیز وغیرہ میں، کینڈیز میں ہم یوز کرتے ہیں، تو یہ بہت صحت کے لیے خطرناک بھی ہوتا ہے، اور یہ ہمارے ریڈ بلڈ سیلز کو بہت برے طریقے سے افیکٹ کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ صحیح طور پہ بن نہیں پاتے ہیں۔ اور ہم نے کیا کرنا ہے کہ ڈبے والی خوراک جو سی ہے کم سے کم کر دیں، بیکری والے آئٹمس کو یا تو بالکل چھوڑ دیں یا ان کا استعمال کافی حد تک اپنی زندگی میں کم کر دیں۔ اپنے بچوں کو اس چیز کی ترغیب دلائیں کہ وہ اس کا استعمال کم کریں، سادہ غذا کھائیں، گھر کی بنی ہوئی کھانے کھائیں، ساتھ مختلف قسم کے سیلیڈ انہیں آپ دے سکتے ہیں، فروٹ اور ویجیٹیبلس مکس کر کے، اور اتنے کلرفل ہوں، اتنے ٹیمپٹنگ ہوں کہ بچوں کا خود سے دل چاہے کہ وہ ان سیلیڈ کو کھا لیں یا کھانے کو کھا لیں۔ یہ ہے تو بڑا مشکل، لیکن کوشش کرنے میں کوئی حرج نہیں، اور تاکہ وہ بازار کے کھانے کو اوائڈ کر سکیں اور گھر کا جو سا صاف ستھرا پاکیزہ کھانا ہے وہ زیادہ بہتر ہے۔ اور سیلیڈ وغیرہ جن سے ہیں وہ صحت کے لیے بہت اچھے ہیں، اس سے آپ کا خون بھی بنے گا اور آپ کے بچے صحت مند بھی ہو جائیں گے۔ اور جو فروزن فوڈ ہیں ان کو اپنی زندگی سے نکال دیں، اور اس کے علاوہ بڑے ہوئے وزن کی وجہ تھائرائیڈ بھی ہو سکتا ہے۔ تھائرائیڈ کی وجہ سے یا تو ویٹ بہت زیادہ ہو جاتا ہے یا اس کی وجہ سے آپ کا ویٹ دن بہ دن بہت زیادہ کم بھی ہو سکتا ہے، تو آپ نے ان چیزوں کو مد نظر رکھنا ہے۔ پھر ایک تیسری وجہ بھی ہے جو کہ خون کی اگر آپ کے جسم میں کمی ہے تو آپ ہائپر ٹینشن میں آ سکتی ہیں، آپ کے ہارمونل ان بیلنس ہو سکتا ہے، ہارمونز افیکٹس ہو سکتے ہیں اس کی وجہ سے، اور آپ ڈسٹرب بھی ہو سکتی ہیں۔ تو آپ نے اس چیز میں پریشان نہیں ہونا، بلکہ پراپر اس کی روٹ کاز کو آپ نے فائنڈ آؤٹ کرنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ نے پراپر انداز میں اپنے باڈی اسٹرکچر کو دیکھنا ہے کہ آپ کو کون سی چیز سوٹ کرتی ہے۔ اگر آپ اندر کوئی ٹوٹکا وغیرہ یہ ڈائریکٹ شروع کر دیں گے، ٹیز اور ایسے ڈرنکس جو ویٹ لاس کے لیے ہوتے ہیں، تو پھر وہ اثر انداز نہیں ہوں گے جب تک کہ آپ مین وجہ کو ختم نہیں کر پاتے ہیں۔ اور اگر آپ جتنی مرضی ایکسرسائز کر لیں اور جتنا مرضی ورک آؤٹ کر لیں، آپ کو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا ہے، تو آپ پھر بھی وزن آپ کا بڑھتا ہی رہے گا، آپ کو اسی چیز کی ٹینشن رہے گی۔ تو بہتر یہی ہے کہ اپنے آپ کو، اپنے بچوں کو سادہ غذا کی طرف لائیں، اور دن بھر جو ہے سادہ خوراک آپ استعمال کریں، پانی کا زیادہ سے زیادہ استعمال کریں، جوسز کا استعمال کریں، اور پانی زیادہ آپ نے ٹھنڈا استعمال ہرگز نہیں کرنا ہے، کیونکہ یہ ویٹ انکریز کرتا ہے۔ آپ ٹھنڈا پانی اگر بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں تو آپ کا ویٹ گین ہوگا، اور آپ نے ایکسرسائز تھوڑی بہت ساتھ ساتھ کرتے ہی رہنا ہے، وہ بھی اہم ہے، اور اس چیز کو مکمل آپ نے جڑ سے اکھاڑنے کے لیے آپ نے اگر ہارمونل ان بیلنس یا کوئی بھی مسائل ہیں تو آپ نے خود سے اس کو سوچنا ہے، اور پانی آپ نے نارمل واٹر جو سا ہے وہ زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہے۔ اس سے آپ کا اسٹمک بھی ٹھیک رہے گا، کھانا بھی آپ کو اچھے طریقے سے ہضم ہو جائے گا، اور آپ کو ویٹ بڑھنے کے مسائل میں اس سے چھٹکارا بھی مل جائے گا اگر آپ اس ڈیلی روٹین کو فالو کرتے ہیں، یہی چیزیں روزانہ کھانے پینے میں استعمال کریں گے۔ اور ایک امید ہے کہ آج کی گفتگو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔